नाज़रीन, ड्रामा सीरियल पल दो पल की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि अब बासित को पता चल जाएगा कि वफा से दूसरी शादी करना एक घाटे का सौदा साबित होने वाला है। वफा पर इसने बहुत ही ज़्यादा अंधा एतबार कर लिया था और अपनी ही बीवी को धक्के मार के घर से निकाल दिया था। अब इसको पता चलेगा जब यूसुफ वापस आएगा और सारे के सारे राज फाश कर देगा वफा के। दूसरी तरफ रोशीन है कि वो दोबारा से प्रेग्नेंट हो गई है। रोशीन इस दफ़ा एक बेटी की नहीं बल्कि एक बेटे की माँ बनने जा रही है, और इस बात का जब बासित को पता चलेगा तो क्या वो दोबारा से अपनी बीवी को घर में माफ़ी मांग कर ले आएगा या तो फिर उसको तलाक दे देगा, क्योंकि कानूनी तौर पर अब रोशीन को तो तलाक हो ही नहीं सकती। और तीसरी तरफ क्या जब यूसुफ को ये बात पता चलेगी कि इसकी वफा ने इसके साथ बेवफाई कर दी है और बासित के साथ शादी कर ली है, तो क्या वो इसको माफ़ कर देगा या तो फिर वफा के सारे राज फाश करने के बाद वफा को ही कत्ल कर देगा। ये सब कुछ हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले गुजारिश है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जहाँ एक तरफ वफा अपने मिशन में कामयाब हो गई है बासित के साथ शादी करने में, दूसरी तरफ बासित है कि वो अब एक हलचल में ही बैठ गया है। उसको समझ नहीं आ रही कि उसने सही किया कि गलत किया। एक तरफ उसकी माँ है, उसकी बीवी है और उसकी 3 बेटियां हैं, और दूसरी तरफ सिर्फ और सिर्फ वफा है, और उसने वफा को फौकियत दे दी है। उल्टा अब वफा को ये भी कहता है कि तुम मेरी बीवी हो और तुम्हारे सारे हकूक मैं पूरे करूंगा। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ कि तुम्हें छोड़ने के लिए मैंने निकाह किया था। वफा तो अभी बहुत ही ज्यादा खुश है और अपनी माँ जुलेखा को भी ये कहती है कि मैंने पूरी तरह से बासित पर काबू कर लिया है, अब वो मुझे अपनी बीवी ही समझता है। लेकिन वफा को ये बात कहाँ पता थी कि अब बासित इसकी जिंदगी में मजीद रहने वाला नहीं है। पहली वजह तो ये बनने वाली है कि रोशीन दोबारा से प्रेग्नेंट है और उसका इस घर में वापस आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि ये बासित डिनाई नहीं कर सकता। दूसरी तरफ अब यूसुफ ने भी वापस आ जाना है दुबई से। जब उसको ये बात का पता चलना है कि इसकी वफा ने इसके साथ बेवफाई कर दी है और बासित के साथ दूसरी शादी कर ली है। यूसुफ जो कि दुबई में बहुत ही ज़्यादा पैसे कमाने गया हुआ है, वफा के कहने पर ही कि हम लोग अपना एक नया घर बनाएंगे और अपनी एक बहुत ही अच्छी लाइफ सेटल कर लेंगे और गुजारेंगे। जब उसको इस बात का पता चलता है तो वो वापस आ जाता है पाकिस्तान। दरअसल यूसुफ को कोई और नहीं बताता, बल्कि ये सारी की सारी बातें नबीरा बताती है। नबीरा को जब ये बात का पता चलता है ना, तो फिर वो अपनी रोशीन आपी से कहती है कि मुझे आप उस लड़के का नंबर दें जिस लड़के ने आप पर झूठा इल्ज़ाम लगाया था। देखें, वो वफा की खातिर आप पर इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा सकता है रोशीन आपी, तो फिर वो अपनी वफा की खातिर क्या दोबारा वापस नहीं आ सकता? जिस पर वो कहती है कि नबीरा मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, तुमने जो करना है तुम कर लो। खैर, नबीरा उसको कॉल कर देती है और कॉल करके कहती है कि तुम यूसुफ ही हो ना? तो यूसुफ कहता है कि तुम कौन हो? वो कहती है ये जानना ज़रूरी नहीं है कि मैं कौन हूँ, मैं तुम्हें पिक्चर सेंड कर रही हूँ, ये देखो, ये वफा ही है ना जिसके साथ तुम मोहब्बत करते थे, और ये लड़की वो है जिसने बासित के साथ शादी कर ली है। मैं बस तुम्हें यही बताना चाहती थी कि तुम वापस आकर इस वफा को हम सब की ज़िंदगी से दूर कर दो। मैं बासित की एक दूर की रिश्तेदार बात कर रही हूँ, लेकिन इस बात का किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कि मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया है। जब ये बात को यूसुफ को पता चलता है, यूसुफ तो हक्का बक्का रह जाता है और गुस्से में पागल हो जाता है। यूसुफ पहले ही फ्लाइट से पाकिस्तान वापस आ जाता है दुबई से। खैर, दूसरी तरफ अब सारा का घर भी बहुत ही ज़्यादा मुश्किलात में फंस गया है। सारा और मुजम्मिल के ससुर को जब से ये बात पता चली है कि ये दोनों छुप छुप कर अपनी माँ के घर मिलने गए हुए थे, तो वो तो घर में इतना ज़्यादा तमाशा लगा देते हैं कि बेचारी सारा को मजबूरन घर छोड़कर वहाँ पर आना पड़ता है। सारा जब आती है तो कहती है कि रिदा आपी ने ना शादी से पहले और ना ही शादी के बाद मुझे सुकून लेने दिया है। मेरी ज़िंदगी में इतनी ज़्यादा मुश्किलात आएंगी रिदा आपी की वजह से, मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी। जिस पर रिदा दोबारा से इससे माफ़ी मांगती है और कहती है कि प्लीज़ मेरी बहन मुझे माफ़ कर दो। कि इतने में ही वहाँ शहीर भी आ जाता है और शहीर रिदा को कहता है कि तुम्हें कितनी मरतबा कहा है कि अपने कमरे से मत निकला करो, दफ़ा हो जाओ, मेरी नज़रों के सामने मत आया करो। कि इतने में ही रिदा शहीर के पैरों में बैठकर उससे माफ़ी मांगने लग जाती है और कहती है कि शहीर, तुम तो मेरे छोटे भाई हो, मुझसे इतना प्यार करते हो, क्या तुम मेरी इस बात की माफ़ी नहीं दे सकते? मैं जानती हूँ कि मेरी वजह से तुम लोगों को बहुत ज़्यादा ज़िल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ा है, लेकिन मेरे हालात भी तो देखो, मेरे साथ सब कुछ कितना बुरा हुआ है। जिस पर शहीर रिदा के मुँह पर थप्पड़ मार देता है और कहता है कि खबरदार, जो तुमने ये बात की कि हमारी रुसवाई का तुम अजाला कर सकती हो, और तुम्हारे साथ जो भी कुछ बुरा हुआ है वो तुमने खुद अपने साथ किया है, जबकि हमारे साथ जो बुरा हुआ है हमने नहीं किया, सिर्फ तुमने ही किया था। ये बात इनके घर में लड़ाई झगड़ा फसाद दिन ब दिन बढ़ते ही चले जा रहे हैं। लेकिन अब जुलेखा की माँ है कि वो कहती है कि बस कर दो, तुम लोग क्यों इतना लड़ रहे हो, इतनी लड़ाई झगड़ा भी अच्छा नहीं होता। रिदा की स्टोरी तो खैर अभी दूसरी तरफ पोस्टपोन है। दूसरी तरफ सलमान है कि उसकी स्पाइनल कॉर्ड ही डैमेज हो गई है और वो पूरी ज़िंदगी के लिए मोहताज होकर रह गया है। व्हील चेयर के अलावा वो कहीं भी नहीं चल फिर सकता और उसका ख्याल रखने के लिए भी कोई नहीं है। सलमान को इस बात का एहसास हो गया है कि जो उसने रिदा के साथ किया था उसको उन सब की सज़ा मिल गई है। सलमान अपने दोस्त को बुलाता है, लेकिन उसका दोस्त भी नहीं आता। बिलाखिर सलमान वहाँ के डॉक्टर्स को कहता है कि आप लोग मेरी एक फ़ोन कॉल करवा देंगे, जिस पर वो कहते हैं कि किससे बात करनी है। तो सलमान को सिर्फ और सिर्फ शहीर का नंबर याद होता है। सलमान
کہتا ہے کہ میں شہیر سے بات کروں گا، اس سے معافی مانگوں گا اور کہوں گا کہ ردا جیسی لڑکی بہت ہی اچھی ہے اور میں اس کو ڈیزرو نہیں کرتا تھا، میری وجہ سے ردا کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے میں کبھی بھی واپس نہیں کر سکتا، لیکن میں معافی مانگنا چاہتا ہوں، میں آج لاچار ہو گیا ہوں اور میں یہ بات جانتا ہوں جب تک ردا مجھے معاف نہیں کرے گی کچھ بھی ٹھیک نہیں ہو سکتا میرا۔ خیر اب دوسری طرف یوسف واپس آ چکا ہے۔ یوسف جب واپس آتا ہے تو بہت ہی زیادہ غصے میں پاگل باسط کے گھر چلا جاتا ہے۔ باسط کے گھر میں جب جاتا ہے تو بہت زیادہ شور مچا دیتا ہے، واہ ویلا مچاتا ہے کہ وفا کو باہر نکالو، کوئی بھی اس کی بات نہیں سنتا۔ گیٹ کیپر سے لڑ جھگڑ کے یوسف اندر آ جاتا ہے، اندر آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ باسط اور وفا دونوں ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے بیٹھے ہوتے ہیں۔ یوسف کو اتنا زیادہ غصہ آتا ہے اور وہ ایک دم سے وفا کو آواز دیتا ہے چیخ کر، اور وفا ایک دم سے گھبرا جاتی ہے، ڈر جاتی ہے اور وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ یوسف دبئی سے گیا ہوا اتنی جلدی واپس کیسے آ گیا ہے۔ اتنے میں ہی باسط کہتا ہے تم تو وہی ہو نا جس کو اس دن روشین نے بلایا تھا، یہاں پر کیا کرنے آئے ہو، دفعہ ہو جائے یہاں سے، پھر تمہیں روشین نے بھیج دیا ہے۔ جس پر وہ کہتا ہے کہ مجھے روشین نے نہ پہلے بھیجا تھا اور نہ ہی اب بھیجا ہے، اس دن میں اپنی مرضی سے آیا تھا اور وفا کے کہنے پر آیا تھا، اور اس دن میں نے جھوٹ بولا تھا کہ روشین نے مجھے پیسے دیے ہیں، ایسا کرنے کو مجھے اس وفا نے کہا تھا، اور وفا تم نے کیا اس سے شادی کر لی ہے، کیا یہ بات سچ ہے کہ جھوٹ ہے؟ جس پر باسط کہتا ہے کہ تم کیا وفا کر رہے ہو، یہ میری بیوی ہے۔ جس پر بہت زیادہ یوسف غصے میں آ جاتا ہے اور وہ اپنی گن باہر نکال لیتا ہے، کہتا ہے کہ بولو وفا تم مجھے جانتی نہیں، کہ اتنے میں ہی زلیخا اور رابعہ بھی آ جاتے ہیں اور وہ دونوں بھی دیکھتے ہیں اتنا بڑا تماشا لگ گیا ہے گھر میں۔ وہ کہتا ہے کہ بتاؤ زلیخا آپا کہ میں تمہیں نہیں جانتا اور کیا تم مجھے نہیں جانتی؟ جس پر وہ بہت زیادہ گھبرا جاتی ہے اور خاموشی اختیار کر لیتی ہے کہ اتنے میں ہی یوسف اپنا موبائل فون نکال لیتا ہے اور موبائل فون سے سارے کے سارے ایویڈنس دکھا دیتا ہے باسط کو کہ یہ میری پرانی معشوقہ ہے، بلکہ یہ ابھی بھی میری معشوقہ ہی ہے، اور تم نے اس کے ساتھ کس طرح سے شادی کرنے کی ہمت کی، یہ میرا پیار ہے اور ہم دونوں شادی کرنے والے تھے، وفا تم نے ایسا کیوں کیا؟ جس پر وفا جان بوجھ کر اب جھوٹے الزام لگانے لگ جاتی ہے یوسف پر اور مکر جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں تو اس کو جانتی ہی نہیں ہوں باسط۔ تو وہ کہتا ہے بولو تم کیا ہو رہا ہے یہاں پر، اور یہ تصویریں اور یہ ویڈیوز یہ سب کچھ کیا ہے وفا؟ تو پھر وہاں پر رابعہ بول پڑتی ہے کہ دیکھا بیٹا میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ یہ دونوں ماں بیٹیاں جھوٹی ہیں، شاطر ہیں اور صرف من گھڑت کہانیاں بناتی ہیں، اب ان لوگوں کی تمہیں اصلیت نظر آ ہی گئی ہوگی۔ کہ اتنے میں ہی باسط غصے میں پاگل اور جذبات کا مارا انسان کھڑے کھڑے اس کو طلاق دے دیتا ہے اور گھر سے دھکے مار کر نکال دیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم لوگوں کے ساتھ میں نے بھلائی کر کے بہت ہی گھاٹے کا سودا کر لیا، تم لوگوں پر میں نے اتنے احسانات کیے اور تم لوگوں نے میرے ساتھ کیا کیا بدلے میں؟ میں نے اپنی بیوی روشین کو دھکے مار کے گھر سے نکال دیا، جبکہ دھکے مار کے نکالنے کے قابل تو تم تھی۔ کہ اتنے میں ہی کال آ جاتی ہے روشین کے گھر سے اور وہاں سے پتہ چلتا ہے کہ روشین پیگنٹ ہے اور اس کا بچہ پیدا ہونے والا ہے۔ جب باسط کو یہ بات پتہ چلتی ہے تو وہ ایک دم سے خوش بھی ہو جاتا ہے، شرمندہ بھی ہو جاتا ہے اور جذباتی بھی ہو جاتا ہے، اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ اب وہ ری ایکٹ کرے تو کرے کیسے۔ روشین سے وہ اتنا پیار کرتا تھا لیکن وفا کی بے وفائی میں آ کر اس نے اپنی ہی بیوی کے ساتھ بے وفائی کر دی، لیکن اب باسط جائے گا اور اپنی بیوی سے معافی مانگے گا اور اس کو یہ بھی کہے گا کہ روشین میں نے جو کچھ بھی کیا مجھے کرنا نہیں چاہیے تھا، وفا جیسی گھٹیا عورت پر مجھے اعتبار کرنا ہی نہیں چاہیے تھا۔ جس پر روشین تو اس کو معاف ہی کر دے گی کیونکہ وہ تو اپنی بچیوں کو ہی دیکھتی ہے اور اپنی بچیوں کی خاطر اپنا گھر بسانا چاہتی ہے۔ تو دوستو امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو ریویو بہت پسند آیا ہوگا۔ ہمارا اگر آج کا ریویو پسند آیا ہے پل دو پل ڈرامے کا تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کیجیے گا اور ہمیں سبسکرائب کر لیں ورنہ تو آپ گم ہو جائیں گے، کہاں ڈھونڈتے پھریں گے میرے چینل کو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔